बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्मोक पे आज बात करते हैं जी। जिस तरह धुंध है उसी की किस्म है, लेकिन जब इसमें कुछ केमिकल और धुआं इस तरह के ज़रात ज़्यादा मिल जाते हैं तो ये स्मोक की सूरत में हो जाती है, जैसे जम जाती है कोई चीज़, इस तरह सूरत हाल है। और इसमें बड़े ख़तरनाक केमिकल होते हैं और बड़े बारीक ज़र्रात होते हैं कि बाल से भी ज़्यादा ये बारीक होते हैं, हमारे सांस की नालियों के लिए फेफड़ों के अंदर चले जाते हैं और ये बड़े नुकसानदेह हैं, ख़ासकर उन लोगों के लिए जिनको दमा हो, चेस्ट की प्रॉब्लम हो, एलर्जी हो, उनके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। तो उनको मास्क ज़रूर पहनना चाहिए। जिन लोगों को इस तरह की इशूज़, ख़ासकर 95 जो है, जो छोटे छोटे ज़र्रात को रोकता है, जिसके अंदर फ़िल्टर भी रखा होता है। तो आम बंदे को जहाँ ज़्यादा माहौल ख़राब हो तो आम मास्क भी काम देता है। तो कुछ ऐसी ग़िज़ाएँ हैं जो इनके असरात को ख़त्म करती हैं, इनके साइड इफ़ेक्ट को कम कर देती हैं। क्योंकि होता क्या है कि जब हमारे अंदर इस तरह के एलिमेंट चले जाते हैं, ज़हरीले मवाद चले जाते हैं, तो सोजिश आ जाती है, इन्फेक्शन हो जाती है। तो हमने कुछ ऐसी ग़िज़ाएँ ज़्यादा इंटेक करनी है, खा लेनी है रूटीन में या उगाहे बगाहे, जो आपके फेफड़ों की सोजिश भी ख़त्म करें, कुदरती तौर पे एंटीबायोटिक भी हों और फेफड़ों की कुदरती तौर पे सफाई भी कर दें, और वहाँ जो ज़र्रात हो, बलगम हो, इस तरह की इशूज़ हो, उनको बाहर भी निकाल दें। इसमें हमने अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत, इम्यूनिटी को भी बूस्ट करना होता है, ताकि अगर क़ुव्वत मुदाफ़ियत मज़बूत हो आपकी, यानी आपका जिस्म जो बीमारियों के ख़िलाफ़ रद्द-ए-अमल देता है, कुदरती तौर पे अल्लाह ने ये सलाहियत रखी है हर इंसान के अंदर, वाइटल फोर्स है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत कहते हैं, इम्यूनिटी भी इसको कहते हैं। तो उसको जितना मज़बूत रखेंगे इतना ही आप पे ये इसके असरात कम होंगे। तो विटामिन सी जो है बड़ा बुनियादी किरदार अदा करता है आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने में। और इसका एक और बड़ा फ़ायदा है कि ये खून में लोथड़े नहीं बनने देता, क्लॉट नहीं बनने देता विटामिन सी। विटामिन सी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में अल्लाह ने बड़ी वाफर मकदार में आपको सिट्रस फ्रूट जो दिए हैं, जो माल्टा है, मौसमी है, किन्नू है, ग्रेप फ्रूट है, इनके अंदर बहुत अच्छी मकदार में विटामिन सी मौजूद है। और आजकल आंवला भी आ गया है। आंवले को अगर आप उबालें या हीट दें, सूरज की रोशनी में काट दें, तो उसके अंदर जो कुदरती विटामिन सी होता है ज़ाया हो जाता है। तो एक बड़ा बेहतरीन तरीका है कि आंवले के छोटे छोटे पीस करें और उसको फौरी तौर पे शहद के अंदर डाल के धूप में पड़ा रहने दें 2-4 दिन, हफ्ते के लिए, तो वो खाने के काबिल होएगा, उबालना नहीं पड़ेगा। जो कुदरती तौर पे उसके अंदर विटामिन सी है, जो आयरन है और बड़े अहम मिनरल्स हैं जो आपकी इम्यूनिटी को बड़ा बढ़ा सकते हैं, वो सारे मौजूद रहेंगे। फिर जिंक भी आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने में बड़ा मेन किरदार अदा करता है। कोरोना में जिंक की टैबलेट दी गई थी ताकि क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़े। तो कुदरती तौर पे लीवर, कलेजी के अंदर अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा मकदार में जिंक रखा है। पम्पकन सीड जो पेठा होता है उसके बीज के अंदर भी है, बहरहाल वो इम्पोर्ट होके आ रहे हैं महंगे काफ़ी। कलेजी बकरे की हो या गाय की हो बड़ा बेहतरीन ऑप्शन है। फिर विटामिन ए बड़ा मददगार है आपके जितना भी सांस की नालियों हैं, आपकी जिल्द, आपके आँखों के लिए ये बहुत बेहतरीन, क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट आँखों पे भी आते हैं। तो विटामिन ए आपको मिल जाता है, अंडे के अंदर भी है, गाजर के अंदर बड़ी अच्छी मकदार में है। ये बीटा कैरोटीन होता है, फिर इसको कन्वर्ट करती है हमारी बॉडी विटामिन ए में। ओमेगा 3 फैटी एसिड, सेहतमंद जो चर्बी है वो बड़ी अच्छी मदद करती है इस इश्यूज़ में। चेस्ट की प्रॉब्लम हो, सोजिश आ गई हो, क्योंकि बुनियादी तौर पे ये सोजिश को कम करता है ओमेगा 3 फैटी एसिड। सेहतमंद हम इसको चर्बी कह सकते हैं, अच्छा फैट कह सकते हैं। ये मौजूद है जी। ट्राउट मछली में महंगी है, मुश्किल से मिलती है। अल्लाह ताला ने अलसी के अंदर भी बड़ा अच्छा ओमेगा 3 फैटी एसिड रखा है। उसको हल्का सा आप रोस्ट कर लें और 1 टेबल स्पून डेली खा लिया करें, वैसे ही चबा के खा लिया करें तो बहुत बेहतर है। और अखरोट के अंदर भी ओमेगा 3 फैटी एसिड बहुत अच्छे मकदार में है। उसको इस्तेमाल करने का ये तरीका है कि रात को 3-4 अखरोट को पानी में भिगो दें और सुबह खाली पेट इस्तेमाल कर लें। भिगोना इसलिए कि उसके अंदर फाइटिक एसिड होता है जो कुछ मिनरल्स को कैच करके रखता है, पकड़ करके रखता है। उसके अंदर आयरन, जिंक और कैल्शियम है, यानी आप खाएंगे तो उसके फ़ायदे कम हो जाएंगे। लिहाजा जितने भी नट्स है ज़्यादातर के अंदर अल्लाह ताला ने फाइटिक एसिड रखा होता है। उसकी वजह कि उनकी ग्रोथ नहीं होती, पड़े पड़े वो उगते नहीं हैं। अल्लाह ताला ने उसको प्रोटेक्शन दी हुई है। उसको पानी में डिप करें तो फाइटिक एसिड पानी में तहलील हो जाता है, तो ज़्यादा फ़ायदे आपको पहुँचाता है। हल्दी बड़ी अच्छी है इस काम के लिए, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगी, क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाएगी। कुदरती तौर पे एंटीबायोटिक भी है, एंटीसेप्टिक भी है।
اور آپ کے جناب یہ 10 روپے ایکسٹرا. اس میں بنیادی طور پہ جو ہے کرکیومن ہوتا ہے. کرکیومن آپ کی جو ہے اپنا باڈی کو سیو کرتا ہے ایسے ایلیمنٹ جو کینسر کا باعث ہے ان سے بھی محفوظ رکھتا ہے. تو کرکیومن ہضم ہوتا ہے فیٹ کے اندر. فیٹ سولیبل ہے, اس کو دودھ کے ساتھ لیں یا دیسی گھی کے ساتھ لیں, اور اس کے اندر جو کرکیومن ہے وہ کالی مرچ کے ساتھ بہت اچھی طرح ابزارب ہو جاتا ہے, ہضم ہوتا ہے. تو دودھ کے اندر آپ آدھا ٹی اسپون ڈالیں اور ساتھ 4-5 کالی مرچ ڈال لیں. اور ہلدی آج کل الحمدللہ آیا سیزن, مارکیٹ میں آپ کو مل رہی ہے. کوشش کریں لا کر آپ خود اس کو ہلکا سا ابال لیں, اس کو چیک کریں. جب یہ کوئی تیلا وغیرہ, کوئی ٹوتھ پک یا ماچس کی وہ جو ہوتی ہے وہ تیل, اس کو اگر لگائیں تو ہلکا سا اس کے اندر چلے جائے تو ریڈی ہے یہ. پھر اس کو سائے میں خشک کر لیں تو اس کو بنا کے رکھیں, پورے سال کے محفوظ کر لیں, کیونکہ مارکیٹ میں اکثر آپ کو 2 نمبر ملے گی. ہلدی بہت اچھی چیز ہے, اس کو گاہے بگاہے 15-20 دن مسلسل استعمال کر لیں, بہت سی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے. اور جناب آپ کو جو فیٹی لیور کی ایشو, اس سے بھی یہ آپ کو نجات ملے گی. پھر ادرک کے اندر بہت اچھی خصوصیت ہے کہ یہ سانس کی نالیوں کی صفائی کر دیتا ہے ادرک. تو اس طرح اسموک کے اندر جو ایلیمنٹ چلے جاتے ہیں ہمارے پھپھڑوں کے اندر, سانس کی نالیوں کے اندر, وہ ان کو باہر نکال دیتا ہے. تو اس کو کہوہ استعمال کر سکتے ہیں, اضافی طور پہ سالن میں ڈال کے بھی استعمال کر سکتے ہیں. گارلک ہمارا جو لہسن ہے, تھوم ہے, قدرتی طور پہ اینٹی بایوٹک ہے. اس کے اندر ایک غذائی جوز ہوتا ہے ایلسین, وہ آپ کی سانس کی نالیوں کے اندر جو انفیکشن ہے اس کو قدرتی طور پہ ختم کر دیتا ہے. اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس کو چبا کر کھائیں. اس کے اندر نائٹریٹ بھی ہوتا ہے. نائٹریٹ اس لیے کہا ہے کہ نائٹریٹ آپ کی سانس کی نالیوں کو کھول دے گا. وہ لوگ جن کو سانس کے مسائل ہے, سانس کی تنگی آ جاتی ہے, لہسن بڑا بہترین, لیکن شرط ہے کہ چبا کر کھائیں. جس طرح میں نے پہلے بھی ایک بار عرض کیا تھا کہ ہمارے منہ کے اندر مفید بیکٹیریا ہے, وہ نائٹریٹ کو نائٹرائٹ میں بدلتے ہیں. معدے اور انتڑیوں میں جب یہ غذا جاتی ہے تو وہاں اس کو پھر مفید بیکٹیریا نائٹرک آکسائڈ میں بدلتے ہیں. نائٹرک آکسائڈ سانس کی نالیوں کو کھولتا ہے. ایکسرسائز سے بھی, یوگا سے بھی کھلتا ہے. یہ نائٹرک آکسائڈ پیدا ہوتا ہے تو سانس کی نالیوں کو کھولتا ہے. 40 سال تک قدرتی طور پہ ہمارے اندر پیدا ہوتا رہتا ہے نائٹرک آکسائڈ. بڑا زبردست مالیکول ہے, آپ کو ہارٹ اٹیک سے بھی بچاتا ہے, آپ کا بی پی ہائی ہونے سے بھی بچاتا ہے. 40 سال کے بعد ہم کم پیدا ہوتا ہے, تو اس طرح کی غذاؤں اور ایکسرسائز ہم اس کو بڑھا سکتے ہیں. ساگ کے اندر بھی ہے نائٹریٹ, چقندر کے اندر بھی ہے. ان غذاؤں کو استعمال کرنے سے بھی ہم سانس کی نالیوں کو کھول سکتے ہیں, پوری باڈی کو بھی کھول سکتے ہیں. امید ہے آپ کے لیے یہ ویڈیو مفید ثابت ہوگی جو ہم نے بنائی ہے. انشاءاللہ شیئر بھی کریں گے یہ باتیں. کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہو اس کے متعلق یا اور تو پوچھ سکتے ہیں. جزاک اللہ جی. جو وٹامن سی ہے آپ جو ذکر کر رہے تھے, یہ ہمیں انٹیک کرنا ہے, باڈی آپ کی جنریٹ نہیں کرے گی. ہاں جی, بنانا ہوتا ہے, باہر سے لینا ہوتا ہے. باہر سے لینا ہوتا ہے, اور روز کے روز چاہیے یہ ہاں آپ جی, کو. روز تقریباً 100 ملی گرام یہ مسٹ ہے, روزانہ چاہیے ہوتا ہے. اور اگر ہم نہیں لیتے تو ہماری باڈی کمزور پڑ جاتی ہے, کئی ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جو ہماری باڈی دفاع نہیں کر سکتی. تو آج الحمدللہ میرا جتنے سیٹرس فوڈ ہے پوری ہو جاتی ہے ہماری بڑی آسانی سے. یہ جو ہے وٹامن سی, اگر آپ 1-2 مسمی ڈیلی کو الرجی ہوتی ہے وٹامن سی, جو سسٹرک والی چیزیں گلے پہ لگ جاتی ہیں, اس کے لیے آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں, کیا لینا چاہیے پھر؟ نہیں, گلے کے لیے نا سر, بعض کا نا وہ بہت زیادہ نا وہ گلی ہوں یا اس طرح کے ایشوز ہوں, جیسے کہہ رہے لیمن سے گلا خراب نہیں ہوتا, لیکن اس کو طریقہ کار استعمال, لیمن آپ جب اس سے قدرتی طور پہ پورا سال جو ملتا رہتا ہے وٹامن سی وہ لیمن ہے, لیکن اس کو اسٹرا کے ذریعے, پائپ کے ذریعے پینا ہوتا ہے. کیونکہ دانتوں کی جو اوپری پرت ہوتی ہے, لیمن کو اگر آپ ڈائریکٹ پانی میں ڈال کے زیادہ مقدار میں لیں گے تو اس کو اڑا دیتا ہے مسلسل لینے سے. انجینیمل کو اوپری پرت کو اڑا دیتا ہے, تو آپ کے دانت جو کمزور پڑ جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے وہ بہت مضبوط ایک لیئر رکھی ہے آپ کے دانتوں کی, جو ٹھنڈا اور گرم نہیں آپ کو لگنے دیتی, دانتوں کی پروٹیکشن کرتی ہے. تو اس طرح کی کھٹی چیزیں, بہت زیادہ کھٹی چیزیں مسلسل استعمال کرنے سے وہ کمزور ہو جاتی ہے. تو آپ جب یہ سٹرس فوڈ ختم ہو جائے تو لیمن کا اگر مسلسل استعمال کرتے ہیں تو جو نا وہ اسٹرا کے ذریعے پھر پیا کریں. ٹھیک ہے جی, جزاک اللہ, بہت شکریہ جی, جزاک اللہ خیر.